अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। नाज़ो हमारे चाचा के घर काम करती थी। वो एक सीधी सादी लड़की थी। उसका बाप चाचा की दुकान पर मुलाजिम था। चाचा उसके घराने का बहुत ख्याल रखते थे। एक रोज़ नाज़ो के बाप के सीने में दर्द हुआ और वो दुकान पर ही अल्लाह को प्यारे हो गए। इस हादसे ने हम सबको अफसरदा कर दिया। नाज़ो की उम्र उस वक्त 13 बरस थी। अब उसका एक बेवा माँ के सिवा कोई न रहा। घर भी किराए का था, लिहाजा चाचा ने उन दोनों माँ बेटी को अपने घर के सामने वाले मकान में शिफ्ट कर दिया। ये मकान भी चाचा का ही था, लेकिन अधूरा बना हुआ था। नज़दीकी रिहाइश मिल जाने के बाद नाज़ो की माँ बेटी के साथ हमारे घरों में काम करने आने लगी। नाज़ो की माँ को हम चची नूरा कहते थे। वो नेक औरत थी, फर्माबरदार, ऐसी जो काम भी बताता कभी इनकार न करती, इसलिए सबकी पसंदीदा होती गई। नाज़ो एक खूबसूरत, नाजुक और नदाम लड़की थी। उसे पढ़ने का शौक़ था। अपने वालिद की वफ़ात के बाद जब वो छठी जमात में थी, उसकी पढ़ाई का सिलसिला ख़त्म हो गया। नाज़ो को इस बात का सख्त मलाल था। वो अक्सर मुझसे कहा करती, काश मुझे फिर से स्कूल में कोई दाखिल करा दे तो उम्र भर ये एहसान ना भूलूंगी। एक दिन चची से सिफारिश की। उन्होंने चचा से कहकर नाज़ो को स्कूल में दाखिल करवा दिया। तो नाज़ो मेरे चाचा की बेटी नाजिश के साथ स्कूल जाती और छुट्टी के बाद काम करने आ पहुंचती। चची उसके साथ बहुत शफकत के साथ पेश आती। वो तालीम के तमाम अखराजात बर्दाश्त करती। इसके अलावा उसकी माँ की माली इमदाद भी कर दिया करती। इसी बायस नूरा हमारे ख़ानदान की एहसानमंद थी, क्योंकि हमने कभी उसे एहसास नहीं दिलाया कि वो एक गरीब और बेसहारा है, बल्कि चाचा चची ने उनको अपने घर का फर्ज जैसा माना। मेरे चाचा नूरा को आपा कहते और बहन का दर्जा देते थे। ईद के मौके पर जो वो अपनी बहनों के लिए लाते, वही चाचा नूरा के लिए भी लाते थे। नाज़ो को अपनी बेटियों की मानद रखा हुआ था। वो मेरी चची का घर के कामों में हाथ बटाती थी। उनकी अपनी लड़कियां घरेलू कामकाज को हाथ नहीं लगाती थी। शुरू में मेरे चचाजाद भाई मुनीब ने नाज़ो की तरफ ध्यान न दिया। वो अपनी पढ़ाई में मगन रहता, लेकिन जब नाज़ो ने मैट्रिक के बाद खूब रंग रूप निखारा तो मुनीब की नज़रें उस पर पड़ने लगी। हमारी चची ने उन पर कोई नोटिस न लिया, जैसे ये ध्यान देने वाली बात न हो। मुनीब चाहता था कि नाज़ो को भी कॉलेज में दाखिल करा दिया जाए। जब उसकी बहनें कॉलेज जा सकती हैं तो वो क्यों नहीं जा सकती। ताहम चची को ये बात मंजूर न थी। वो कहती थी, यतीम लड़की है, हमने मैट्रिक तक पढ़ा दिया, बस इतना बहुत है। अगर ये कॉलेज जाएगी तो कामकाज में मेरा हाथ कौन बटाएगा। अगर मुनीब इसको पढ़ा दिया करे तो ये प्राइवेट तलबा के तौर पर FA का इम्तिहान दे सकती है। मुनीब ये दिल से चाहता था। माँ की इजाज़त मिलते ही वो दिन में 1 घंटा नाज़ो को पढ़ाने लगा। नाज़ो की भी ख्वाबों वाली उम्र थी। कुर्बत मिलने पर वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। किसी पर ज़ाहिर न किया और घर में किसी को शक न गुजरा कि ये नौजवान दिल एक दूसरे के लिए धड़कने लगे हैं। एक रोज़ नाजिश ने छुपकर उनकी बातें सुन ली, माँ को आगाह कर दिया। चची ने नाज़ो से कुछ न कहा, लेकिन अपने बेटे की खूब सरजनिश की कि अब तुम नाज़ो को नहीं पढ़ाओगे, पढ़ाई के बहाने एक यतीम लड़की को सीधे रास्ते से भटका रहे हो और एक बेवा औरत की इज्जत को मिट्टी में मिलाना चाहते हो। किसी को अपने घर पनाह देकर उससे मोहब्बत का खेल रचाना शरीफों को ज़ेब नहीं देता। अगर तुमने आइंदा इस लड़की के बारे में गलत सोचा तो ये लोग तो घर बदर होंगे ही, तुम्हें भी तुम्हारे अब्बू माफ़ नहीं करेंगे। इस धमकी से मुनीब डर गया और उसने नाज़ो को पढ़ाना तो दूर की बात, उससे बातचीत भी तर्क कर दी। ये सब माँ को मुतमईन करने के लिए था। दिल से वो अब भी उसे चाहता था। वो नाज़ो से सच्ची मोहब्बत करने लगा था। उसका इरादा दिल लगी का नहीं, बल्कि उससे शादी करने का था। मुनीब ने सोचा, पहले तालीम मुकम्मल कर लूँ, फिर वालिदैन से अपनी आरजू का इजहार करूँगा कि मैं नाज़ो को शरीके हयात के रूप में देखना चाहता हूँ। 2 साल खामोशी से गुजर गए। नाज़ो ने भी बहुत एहतियात और तहम्मुल से काम लिया। उस वक्त का इंतज़ार करती रही जब मुनीब तालीम मुकम्मल करके अपने पैरों पर खड़ा न हो जाए। अलबत्ता ये दोनों घर वालों से छुपकर बात कर लेते जब चची घर में न होती। उनका राज सिर्फ मैं जानती थी। नाज़ो मुझे अपना दोस्त और गमगुजार समझती थी, मुझ पर एतबार भी करती थी। मुनीब के बड़े भाई नजीब की शादी हो गई और मैं चचा जान की बहू बनकर उनके घर आ गई। अब चची अकेली न रही। शादी के बाद घर की जिम्मेदारियां उन्होंने मेरे सुपुर्द कर दी। मैंने घर संभाल लिया।
تب انہوں نے نازو کی چھٹی کر دی۔ مالی امداد اب بھی وہ اس کی ماں کو کر دیتی تھی، لیکن اپنے گھریلو کاموں سے نازو کو ہٹا دیا کہ بچی جوان ہو گئی، اس کا اپنے گھر میں رہنا ہی بہتر ہے۔ مجھ سے بھی کہا کہ اب بیٹی یہ گھر تمہارا ہے، چاہو تو دوسری ملازمہ رکھ لو، لیکن نازو کو واپس اپنی ماں کے پاس بھیج دو، کیونکہ نورہ بیمار رہتی ہے اور دیکھ بھال کے لیے اسے اپنی بیٹی کی ضرورت ہے۔ تعلیم مکمل ہو گئی تو منیب کی شادی کی باتیں ہونے لگی۔ چچی چاہتی تھی کہ وہ اس کی شادی اپنی بھانجی فائزہ سے کر دیں۔ اس بات کی بھنک میرے دیور کے کانوں میں پڑی تو اس نے شور مچا دیا۔ ماں سے کہا کہ میں ہرگز فائزہ سے شادی نہیں کروں گا، بہتر ہے کہ نازو کی والدہ سے رشتے کی بات کریں۔ جب چچی نے انکار کیا تو اس نے خودکشی کی دھمکی دی۔ چچا بھی بیٹی کی اس فرمائش پر پریشان تھے، لاکھ وہ ان ماں بیٹی کی عزت کرتے تھے، لیکن نازو کو اپنی بہو بنانا اپنی توہین سمجھتے تھے۔ جب دیکھا بیٹے نے بغاوت کر دی، نورہ سے نازو کا رشتہ مانگنے کے بجائے ان کے پاس جا کر انہیں کچھ ایسی باتیں سمجھا دی کہ وہ بیچارے سر جھکا کر رہ گئے۔ ان دنوں منیب بہت جوشیلا نوجوان تھا۔ ایک دن انہوں نے منیب کو پاس بٹھایا۔ میری باتیں غور سے سنو، مجھے تمہاری خوشی عزیز ہے۔ ایک بات مان لو، جب تک تم انجینئر بن کر نہ دکھاؤ، نازو کی ماں اپنی بیٹی کا رشتہ نہیں دے گی۔ نازو کا رشتہ لینا ہے تو پڑھنا ہوگا، اور وہ پڑھائی کے لیے باہر چلا گیا اور محنت کرنے لگا۔ جب اسے خط ملا کہ اچانک حادثے میں نازو کا انتقال ہو گیا ہے، یہ صدمہ منیب کے لیے بہت سخت تھا۔ وہ کیا کر سکتا تھا؟ ایسا قدرت کی طرف سے تھا۔ تعلیم کا آخری سال تھا۔ چچا خود اسلام آباد چلے گئے اور اسے تسلی دی، یہاں رہ کر تعلیم مکمل کرو اور پرچے دے کر گھر آنا۔ کچھ تو میرے خاوند اور کچھ میرے چچا اور منیب کے دوستوں نے سہارا دیا۔ بڑی مشکل سے وہ تعلیم کا آخری سیشن مکمل کر پایا۔ اس کا شہر میں دل نہ لگا اور وہ بیرون ملک چلا گیا۔ یہاں بھی نازو کا دکھ اسے گھن کی طرح کھاتا رہا۔ منیب نے تعلیم میں محنت کی اور کینیڈا میں اچھی نوکری حاصل کی اور وہیں کا ہو کر رہ گیا۔ کچھ عرصے تنہائی کے بعد وہیں ایک لڑکی ملی۔ دل کے گھاؤ پر زخم رکھتے ہوئے اس لڑکی سے شادی کر لی۔ کافی عرصہ گزر گیا۔ ایک دن اسے خیال آیا کہ وطن جانا چاہیے۔ وہ گھر آ گیا۔ اسے دیکھ کر سب خوش ہو گئے۔ واپس جانے کے دن قریب آئے۔ ایک دن شاپنگ کی غرض سے صدر جانا پڑا تو اسی دن اسے نازو دکھائی دی۔ وہ حیران رہ گیا۔ منیب کو اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا، جیسے کوئی بیتا لمحہ خواب بن کر اس کے سامنے آ گیا ہو۔ وہ سوکھ کر کانٹا ہو چکی تھی۔ پہلی نظر میں پہچان نہیں سکتا تھا۔ اس نے پہچان لیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو مر چکی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر سوال کیا، کیا تم نازو ہو؟ تم تو مر چکی تھی۔ میرے والدین اور تمہاری ماں نے یہی بتایا تھا۔ انہوں نے جھوٹ کہا تھا۔ نازو نے کہا کہ مجھے اور تمہیں جدا کرنے کے لیے تمہارے والدین نہیں چاہتے تھے کہ وہ مجھے اپنی بہو بنائیں۔ والدہ ان کے احسانوں کے بوجھ تلے جھکی ہوئی تھی۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ کر ماں سے منت سماجت کی تھی، وہ ایسے ہی کہے گی۔ تمہیں پڑھنے کے لیے اسی لیے بھیج دیا گیا تھا اور مجھے والدہ اپنے ساتھ لے کر لاہور آ گئی، جہاں تمہارے والد نے اپنے دور کے ایک غریب رشتہ دار سے میری شادی کروا دی۔ میں وہیں جیتے جی مر گئی اور تمہیں کہا کہ میں مر چکی ہوں۔ ہاں میں مر چکی ہوں، اب میں کب زندہ رہی ہوں؟ میں تمہیں زندہ لگ رہی ہوں۔ نازو کی بات سن کر منیب کو بہت دکھ ہوا۔ گھر آ کر کسی سے کلام نہ کیا اور واپس کینیڈا چلا گیا، کیونکہ اس کے اپنوں نے جن پر وہ اعتبار کیا کرتا تھا اس کے اعتبار کا شیشہ چکنا چور کر دیا۔ جس دن بازار میں نازو ملی وہ واقعی زندہ نہیں مردہ نظر آ رہی تھی۔ اس سے ملنے کے بعد منیب کے دل میں اپنوں کی محبت نے دم توڑ دیا۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور مزید ایسی کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ شکریہ۔